बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फ़ेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफ़ियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर एक जानिब तो सैलाब की तबाहकारियाँ और सियासी अदम इस्तेहकाम है, तो वहीं दूसरी जानिब अफ़गानिस्तान से जो ख़बर आई है जिसमें अफ़गान तालिबान बाकायदा तौर पर पाकिस्तान पर चढ़ दौड़े हैं, इस हवाले से बड़ी कंसर्निंग डेवलपमेंट्स हैं। और मुल्ला उमर का बेटा मुल्ला याकूब क्या पाकिस्तान के ख़िलाफ़ रेड लाइन क्रॉस कर चुका है और अब पाकिस्तान इस वक्त कहाँ पर खड़ा है, पाक अफ़गान बॉर्डर पर मामलात किस तरफ जाएंगे, क्योंकि जो इल्ज़ामात पाकिस्तान पर लगा दिए गए हैं, जो पाकिस्तान को एक्यूज़ कर दिया गया है, उसके बाद ना सिर्फ अफ़गान तालिबान की फ़ोर्सेस के साथ मामलात की ख़राबी एक्सपेक्ट की जा सकती है, बल्कि जो दीगर दहशतगर्द गिरोह हैं उन्हें एक मरतबा फिर मुनज़्ज़म होने का एक जवाज़, मन घड़त जवाज़, इस तरह के वैसे दहशतगर्द जवाज़ बनाते रहते हैं, लेकिन उन्हें एक जवाज़ घड़ने में आसानी होगी। असल गेम क्या है, असल मामला क्या है, और वो डिटेल्स जो अभी तक शायद किसी के सामने ना आई हों, और जो अमेरिका की ड्रोन स्ट्राइक हुई थी, उस ड्रोन स्ट्राइक के हवाले से अंदर की खबर भी मैंने आपके सामने रखनी है। इस वक्त बहुत से सोर्सेज से हमारी बात भी हुई और चूँकि अफ़गानिस्तान पर बड़ी एक्सटेंसिव किस्म की कवरेज हम ऑलरेडी कर चुके हैं, तो आपको पता है कि किस तरह से पाकिस्तान की एयर स्पेस के इस्तेमाल होने की एक डिबेट शुरू हुई और एक बहुत बड़े कंसर्न की न्यूज़ थी। जो अमेरिका ने एमन अल ज़वारी को मारने के लिए काबुल के करीब एक ड्रोन स्ट्राइक कर दी थी, और उस ड्रोन स्ट्राइक में अमेरिका ने दावा किया, जिस तरह से हर अमेरिकी सदर जो है वो एक एक शख्स के मारने के बाद उसका अपनी लेगेसी उसे बनाते हैं, जिस तरह से बिन लादेन, फिर बगदादी के ट्रंप के दौर में, और अभी जो बाइडन ने भी फिर कौम से अपनी खिताब किया। अब इस मामले के अंदर पाकिस्तान की तरफ से और पाकिस्तान के इदारों की तरफ से ये स्टेटमेंट आई कि सवाल ही नहीं पैदा होता कि पाकिस्तान की ज़मीन इस्तेमाल हो, सरज़मीन के इस्तेमाल होने की बात नहीं हुई। इस पर फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से भी मौक़िफ़ आया कि हमने तो ज़मीन की बात ही नहीं की, ये गालिबन यूएई या गल्फ़ के किसी बेस से उड़ाया गया ड्रोन है, लेकिन इसमें एयर स्पेस पाकिस्तान की क्या इस्तेमाल हुई है या नहीं। ऑब्वियसली पाकिस्तान इस खबर की तरदीद करता रहा है, लेकिन चूँकि पाकिस्तान में ऑलरेडी एक रिजीम चेंज ऑपरेशन कैरी आउट हो चुका और आवाम के अंदर भी ये बात थी, तो इस तरह के मामलात के अंदर जब इस तरह की चीज़ें बैकड्रॉप पे हुई हों, तो फिर इस तरह की बातें मानने में भी लोगों को बहुत आसानी हो जाती है। अब जो डिफेंस मिनिस्टर हैं, ये मुल्ला उमर के साहबजादे हैं, मुल्ला याकूब, इन्होंने ये बात कही है कि हमारे इंटेलिजेंस सोर्सेज के मुताबिक, इन्होंने कोट किया है, काबुल के अंदर धमाकेदार एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उसमें इन्होंने कहा है कि हमारे इंटेलिजेंस ज़राए ने हमें इस बात से आगाह कर दिया है कि ड्रोन्स जो हैं वो पाकिस्तान से फ्लाई करते हैं और बेसिकली पाकिस्तान से भी उड़ाए जा रहे हैं। और इसमें उन्होंने डायरेक्टली वार्न किया है पाकिस्तान को कि वो अपनी एयर स्पेस, पाकिस्तान जो अपनी फ़ज़ाई हदूद हैं उन्हें अफ़गानिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने से रोके। और इसके अंदर जो ख़बर बनी है, मीडिया भी इसे रिपोर्ट कर रहा है कि अफ़गान डिफेंस मिनिस्टर एक्यूज़ पाकिस्तान ऑफ प्रोवाइडिंग एयर स्पेस फॉर यूएस ड्रोन स्ट्राइक्स इन अफ़गानिस्तान, यानी कि इसमें पाकिस्तान पर ये एक बहुत बड़ा एलिगेशन है। और आपके सामने है कि किस तरह से बाढ़ के मामलात पर भी अफ़गान तालिबान और ऑब्वियसली उनके सारे जंगजू मुल्ला याकूब के अंडर ही आते हैं, इन्होंने जिस तरह से अभी तक मामलात ख़राब हैं वहाँ पर, और ये नहीं है कि मामलात बिल्कुल 1000% दुरुस्त हो चुके हैं। और इसके अलावा एक और कमिटमेंट थी जिसे कम्प्लीटली ऑनर नहीं किया गया, और वो कमिटमेंट थी टीटीपी या कोई भी दहशतगर्द गिरोह जो है वो अफ़गान सरज़मीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल ना करे। और उस मामले के अंदर भी ये सिर्फ मुज़ाकरात पर एम्फसिस करते रहे, इंटरनेशनल कम्युनिटी के साथ भी इनका यही वादा था, लेकिन पाकिस्तान ने कोई खातिर खा इक़दामात नहीं देखे अभी तक टीटीपी के ख़िलाफ़ होते हुए। तो ये सारी चीज़ें भी आपने बैकड्रॉप में रखनी है। अब मुल्ला याकूब की जो स्टेटमेंट है ड्रोन पाकिस्तान की सरज़मीन से इस्तेमाल होने पर, उसमें कुछ पॉइंट्स हैं जिन्हें इस वक्त इग्नोर नहीं किया जा सकता। नंबर 1, एक तो ये है कि कोई एविडेंस प्रोवाइड नहीं किया गया मुल्ला याकूब की तरफ से
اور انہوں نے یہ بات واضح طور پہ کہہ دیا کہ ان کے پاس تو اس بات کا ثبوت بھی نہیں ہے کہ امریکہ نے ان کا ریڈار سسٹم جو ہے وہ افغانستان سے جانے سے پہلے کیا وہ ڈسٹرائے کیا یا نہیں، اور obviously ان کے پاس لیٹسٹ اکوپمنٹ تو ہے، تمام تر چیزیں تو ہیں، لیکن یہ انہیں آپریٹ کرنا اور بہت سی ٹیکنیکلٹیز ہوتی ہیں، ایکسپرٹیز ہوتی ہیں۔ اب اس وقت کچھ اور معاملات کو بھی آپ سمجھ لیں۔ ایک تو یہ کہ طالبان کے اندر کچھ رائیول فیکشنز ہیں، اور جب پاکستان کے ساتھ باڑھ کا تنازع بھی بنا اس ٹائم پر بھی ان فیکشنز کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ ایک طالبان جو اس وقت لیڈ کر رہے ہیں ان میں ایک ہے جی حقانی گروپ، اور دوسرا جو ہے اسے کندھاری گروپ کہا جاتا ہے، اور جو کندھاری گروپ ہے وہ لیڈ کرتے ہیں ملا عمر کے صاحبزادے ملا یعقوب۔ اور اس سب کے اندر حقانی گروپ جو ہے وہ یہ یقین رکھتا ہے کہ جو ڈیفنس منسٹر ہیں ملا یعقوب، انہوں نے امریکہ کو کوئی ٹپ آف انفارمیشن جو ہوتی ہے وہ پرووائڈ کی، اور یہ ایک جنرل پرسیپشن ان میں پائی جاتی ہے کہ الزواری جو ہے اسے مارنے کے لیے، اور انہیں اس حوالے سے کچھ کنسیشنز ملی، یعنی کہ کچھ جگہوں پر انہیں ریلیف دیا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ باؤنٹی بھی دی گئی، یعنی کہ جو ایک انعام ہوتا ہے، سر کی قیمت ہوتی ہے، وہ بھی انہیں پرووائڈ کی گئی۔ اور اس کے ساتھ ہی ساتھ جو سپیکولیشنز ہیں، جو کنسرنز ہیں، وہ اتنے بڑھ چکے ہیں کہ یہ بات بھی وہاں پر چل رہی ہے ہمارے ذرائع کے مطابق کہ جو ملا یعقوب گروپ ہے اس نے امریکہ کو اپنی ولنگنس دکھا دیا ہے کہ آپ جی حقانی نیٹ ورک کے جو لیڈر ہیں سراج الدین حقانی، جو کہ ان کے خلاف دوسرا گروہ ہے، اس کے سربراہ ہیں، آپ انہیں ڈرون میں اڑاتے ہیں تو اڑا دیں، ہم اتنا زیادہ کوئی سخت اس کے اوپر معاملہ نہیں کریں گے۔ اب سراج الدین حقانی جو ہیں وہ ابھی بھی امریکہ کے جو فیڈرل بیورو آف انویسٹیگیشن ہے FBI، اس کی موسٹ وانٹڈ کی لسٹ پر ہیں۔ $10 ملین کی باؤنٹی ان کے سر پر ہے، اور کوئی بھی اگر ان کی انفارمیشن کی لوکیشن دیتا ہے۔ اب اس کے اندر ایک فیکٹر تو یہ بھی ہے کہ ملا یعقوب گروپ جو ہے وہ اپنی فیس سیونگ کے لیے اور جو بیک لیش ہے اس سے بچنے کے لیے اس رسپانسبلٹی کو کمپلیٹلی ایئر سپیس سے بھی آگئی کہ یہی اڑے بھی یہیں سے سب کچھ ادھر سے ہوا، پاکستان پر پن کر رہا ہے۔ اور اس سے دو کام ان کے ہوں گے، ایک تیر سے دو شکار ہو سکتے ہیں۔ ایک تو یہ کہ obviously جو بیک لیش انہیں اپنے گھر میں فیس کرنا پڑ رہا ہے اس سے وہ چھٹکارا حاصل کر لیں، اور حقانی گروپ جو ہے اس پر پریشر بلڈ کیا جا سکے، جو کہ کمپیریٹیولی پاکستان کے قریب ترین سمجھا جاتا ہے۔ تو اس سے دو کام ہو جائیں گے۔ اب یہاں پر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ وہ کس طرح سے یہ چیزیں آگے بڑھیں گی، پاکستان کے لیے یہ چیلنج کیوں ہو سکتا ہے، کیونکہ ایک طرح تو اس چیز کو بنیاد بنا کر اگر آگے چل کر امریکہ کوئی اور سٹرائک بھی ان کے ہاں کرتا ہے جس میں پاکستان کا کوئی عمل دخل ہو یا نہیں، یہ اسے بہانہ بنا کر ملا کی دوڑ مسجد تک پاکستان کو الرٹ رہنا پڑ سکتا ہے ان سارے معاملات کے اندر، ہمیں اپنی سرحدوں پر اور تمام تر چیزوں بھی۔ اب یہاں پر صورتحال ناظرین کرام یہ ہے کہ انہوں نے اس پورے پولیٹیکل ٹرموائل کا بھی فائدہ اور یہ ساری چیزیں، اور اس سے پہلے آپ یہ ہمارے جو ایگریمنٹس ہیں ان چیزوں کو بھی آنر نہیں کر چکے، تو یہ ایک بہت بڑی گیم ہے، اور اس آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بڑا سینسٹیو ٹائم ہے، اس پر بہت سی چیزوں کو، ہر چیز کو آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ کہیں ایک وہ نیریٹو کے اندر بہاؤ میں نہ چیزیں چلی جائیں۔ آلدو اس پر میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی جو گورنمنٹ ہے اسے اس کی فوری طور پر تردید کر کے اور اس کے اوپر ایکشن لے کر جو سفارتی سطح پر بھی اس سٹیٹمنٹ پر یا تو آپ کلیریفیکیشن دیں، ثبوت تو انہوں نے بھی کوئی نہیں دیا، تو آپ ورنہ پھر وہ جو دہشت گرد گروہ ہیں انہیں ایک کمک ان میں پھر سے وہ پیدا ہونی شروع ہو جائے گی، اور دیٹ کوڈ کریٹ اے لاٹ آف پرابلمز فار اس ان دی فیوچر۔ تو یہ ابھی تک کی تازہ ترین ڈیولپمنٹس تھیں جو آپ کے سامنے رکھنی بڑی ضروری تھیں، اور پوری پکچر تاکہ آپ کے سامنے واضح ہو جائے کہ یہ اتنا سادہ بھی نہیں ہے، یہ جو پریس کانفرنس ہے بڑی گیمیں ہو رہی ہیں پیچھے، تو ہر گیم کو سمجھنا ہوتا ہے اور پھر اس معاملے کی تہہ تک پہنچنا ہوتا ہے، جذبات نہیں، انفارمیشن بھی ضروری ہوتی ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔